अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं उस्मा खान रूमी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सलीम बुखारी शो। नाजरीन, नवाज शरीफ की वापसी पर जिन कानूनी चैलेंजेस की बात हो रही थी उसमें सबसे पहला चैलेंज था उनका हिफाजती जमानत का मिलना। तो आज अदालत की तरफ से उन्हें वो रिलीफ मिल चुका है, यानी पहला कानूनी चैलेंज वो कामयाबी से जीत चुके हैं। एहतसाब अदालत ने 24 अक्टूबर तक नवाज शरीफ के वारंट जो है वो मुअत्तल कर दिए हैं और नवाज शरीफ के मुखालिफिन जो कि कह रहे थे कि उन्हें वापसी पर जेल जाना पड़ेगा, उनको ये एस्टैब्लिश करने में अब कामयाबी मिल जाएगी या उनको ये मौका मिल जाएगा कि शायद कोई सेटलमेंट्स हुई हैं या अंडरस्टैंडिंग्स हुई हैं, वो किस हद तक कामयाब होंगे इस पर बात करेंगे। नाज़रीन, ये तो वाज़ेह है कि जिस हालात में नवाज शरीफ गए थे वो हालात अब नहीं रहे हैं, मगर सवाल ये भी है कि जब वो अदालतों का सामना करेंगे तो उस वक्त क्या सूरत हाल होगी, क्या तब भी उनको रिलीफ मिल पाएगा। और इससे भी बड़ा सवाल इस वक्त ये है कि एक वक्त में एक सियासी पार्टी जो है वो फेवरेट करार पाती है तो दूसरे वक्त में वही पार्टी जो है वो मुश्किल में होती है, और फिर ये कैसे डिसाइड होगा कि पहले गलत हो रहा था या अब गलत हो रहा है, और कौन ये डिसाइड करेगा। ऐसे में कि जब अदालतें भी वही हैं, नैब भी वही है, लेकिन कल के और आज के रवैये दोनों के मुख्तलिफ हैं। दूसरी जानिब हम बात करेंगे नाज़रीन PTI की एस्टैब्लिशमेंट, उसके साथ मुज़ाकरात में जिस किस्म की भी गुफ्तगू हो रही है, जिस किस्म की भी जो है वो पेशगोइयाँ की जा रही हैं और बातचीत की जा रही है, किस हद तक दुरुस्त है। और मुर्तज़ा सलंगी साहब की जो शफ़क़त महमूद साहब के साथ मुलाकात हुई थी उसको जिस तनाजुर में देखा जा रहा था, उनकी तरफ से तो ये तरदीद सामने आ गई है, ये किस हद तक दुरुस्त है इस पर बात करेंगे। साथ ही साथ जो इजराइल और फ़लस्तीन का मामला है जो कि लंबा होता दिखाई दे रहा है इसमें, और अमरीका जिस तरह से हठधर्मी के साथ इजराइल का साथ देता हुआ दिखाई दे रहा है, इससे ये ख़तरा भी ज़ाहिर किया जा रहा है कि इस मामले के ज़रिए अमरीका अपने कुछ मफादात हासिल करना चाह रहा है। वो मफादात क्या हैं और क्या अमरीका बैक पे रहते हुए कोई एक तवील जंग जो है वो दुनिया के साथ छेड़ सकता है, इसका किस हद तक ख़तरा मौजूद है, इस पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम। बुखारी साहब कैसे हैं आप? जी मैं ठीक हूँ, आप बताइए आप कैसी हैं? मैं ठीक हूँ बुखारी साहब। पहला रिलीफ तो मिल गया नवाज शरीफ साहब को, तो इस पर पहले तो आप बताएं कि आज जिस तरह से करके समाअत हुई, और जो कल भी आप ये देखें कि नैब का रवैया था, नैब को कल बुलाया नहीं गया था लेकिन नैब कल हाजिर था, और आज भी जो नैब का रवैया था टुवर्ड्स दिस केस और इस समाअत के दौरान भी जिस तरह से बात हुई, उससे मुताल्लिक आप क्या कहेंगे? मेरे ख्याल से इस पर बात करने के लिए हमें थोड़ा सा पीछे बैकग्राउंड में भी जाना पड़ेगा। कोशिश करेंगे हम कि अपने नाज़रीन को एग्जैक्टली सूरत हाल क्या है वो भी बता सकें, ऐसी सूरत हाल क्यों पैदा हुई है वो भी बताएं, और इस सूरत हाल का फ़ायदा किसको पहुंचने जा रहा है वो भी बताएंगे। ठीक, तो बात शुरू करते हैं हिफाजती ज़मानत से, जिसे आपने कहा कि पहला रिलीफ उनको मिल गया है। ये रिलीफ जो है ना, ये कोई गिफ्ट या कोई तोहफ़ा नहीं है जो दिया गया है। ये कोई भी शख्स जो अपने मुल्क से बाहर चला गया हो, चाहे वो पूछ के गया था, चाहे वो अदालत की मर्ज़ी से गया था, चाहे उसको निकाला गया था, जो मर्ज़ी इसको जवाज़ दे लें, लेकिन जब वो अदालत में सरेंडर करने की ख्वाहिश करे तो अदालत के पास हिफाजती ज़मानत देने के अलावा कोई चारा नहीं होता है। तो ये रिलीफ मिला ज़रूर है उन्हें, लेकिन ये उनका हक था। अब ये बाकी इसके हवाले से जो खबरें चल रही हैं वो मेरे ख्याल से सारा दिन चूँकि चलती रही हैं, उसकी बजाय हम थोड़ा सा इसके पस मंज़र में भी जाएंगे और फिर पेश मंज़र पर बात करेंगे। देखिए, नवाज शरीफ साहब जो हैं, इनको 5 साल तक पीपल्स पार्टी की हुकूमत, 9 साल तक जनरल मुशर्रफ की हुकूमत, और फिर 4 साल तक इमरान खान साहब की हुकूमत तोड़ने की कोशिश करती रही। शेख रशीद जैसे बंदों से ये बयानात दिलवाए गए कि इसमें से शीन निकलेगी, शीन में से जीम निकलेगी, जीन में से पता नहीं क्या क्या निकालते रहे वो बैठ के, लेकिन निकला कुछ नहीं है। आप देखिए, सूरत हाल ये है कि एक भी पार्टी का MNA या MPA टूट के किसी दूसरी पार्टी में नहीं गया है। ये स्ट्रेंथ है नवाज शरीफ की पार्टी की, आप डिनाई नहीं कर सकते इसको, ये रियलिटीज़ हैं, ये फैक्ट्स हैं। पिछले 5 साल में जो अदालतों में उनके साथ हुआ, मैंने तो आपको पिछले 18 साल की बात बताई है। हो गया। दूसरी तरफ आप ये देखें कि इमरान खान साहब अभी मुल्क में मौजूद हैं और सिर्फ चंद हफ्ते पहले जेल गए हैं। ज़रा पार्टी का हाल देख लीजिए, इसको आप जिस भी एंगल से लें, फूल की पत्तियों की तरह से वो बिखर गई है। जो लोग उस वक्त फसली बटेरों की तरह से इस पर नाजिल किए गए थे, वो उससे ज़्यादा बर्क रफ्तारी से अपने नए घोंसलों में जा बसे हैं। पार्टी में क्या रह गया है बाकी? मकबूलियत कबूलियत के वो दावे जो हैं वो अब कहाँ स्टैंड करते हैं, वो मेरे ख्याल से हम नाज़रीन पर छोड़ देते हैं कि कुछ चीज़ें वो तय करें। अब आ जाइए जनाब आगे, नवाज शरीफ साहब के साथ चैलेंजेस क्या हैं, आपने उसका भी तज़किरा किया है। चैलेंजेस एक तो होते हैं कि आप अपने पॉलिटिकल राइवल से डील कर लें, हैंडल कर लें, मुकाबला कर लें, शिकस्त दे दें उनको,
اس سے زیادہ بڑا چیلنج ان کو اپنی پارٹی کے اندر ہے. اچھا جی دیکھیے وہ 4 سال آپ نے کہا کہ پچھلے کچھ عرصے میں 18 سال میں وہی میں آپ کو بتانے لگا ہوں کہ وہ کیا فرق پڑا ہے. 4 سال سے وہ باہر تھے. ان کی غیر حاضری یا جلاوطنی جو بھی مرضی نام دے لیں آپ اس کو, اس کے بیچ میں 16 مہینے کی حکومت رہی ہے پی ڈی ایم کے پاس, جس کی قیادت ان کے بھائی نون لیگ کے صدر کر رہے تھے. از دیٹ رائٹ؟ جی. اس 16 مہینے کی حکومت نے کیا کمایا ہے وہ کانٹے ابھی نواز شریف صاحب کو چننے پڑیں گے, اس لیے کہ آپ اس کو جس مرضی معیار پر پرکھ لیں, دیٹ از اے فیلڈ گورنمنٹ. ٹھیک ہے. اور کیا ہوا کہ پارٹی کے اندر آوازیں اٹھنی شروع ہوئی, چاہے وہ خاقان عباسی شاید خاقان عباسی کی صورت میں تھی, چاہے وہ مفتاح اسماعیل تھے, یا اور جو 1-2 آوازیں آپ کو سنائی دیتی رہی, وہ لیک آف لیڈرشپ تھی. کیونکہ وہ جب پارٹی کے اندر رہ کے مخالفت کی بات کرتے تھے, نواز شریف پر اعتماد کا اظہار اسی سانس میں کرتے تھے. یہ کہتے تھے کہ لیڈر ہمارا جو ہے وہ نواز شریف ہے. خاقان عباسی خاص طور سے اس حوالے سے اگر ہم اس کا ذکر کر لیں کہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ میں جو مرضی ہو جائے میں مسلم لیگ نہیں چھوڑوں گا, اور میں کسی اور کی قیادت میں کام نہیں کر سکتا, چاہے وہ شہباز شریف ہوں چاہے وہ مریم نواز ہوں. کھل کے انہوں نے کہا. تو یہ پارٹی کے اندر کا ہے, لیکن پارٹی ٹوٹی پھوٹی نہیں ہے. یہ بندے بھی جن کے میں نے نام لیے ان میں سے کوئی کسی پارٹی میں نہیں گیا ہے, اور نہ ہی کسی کے عنقریب کسی پارٹی میں جانے کا امکان ہے. یہ اختلاف رائے ہے آپ جی کریکٹ. اب آ جائیے جناب آپ مقدمات کی طرف. بخاری صاحب, ابھی آپ کے اسی جو آپ نے بات کی کہ 2013 سے 2018 کا ایک کارکردگی کا دور تھا, لیکن اب جو پی ڈی ایم کا جو 16 مہینے کا دور تھا, تو اس میں نون لیگ کو ایک کارکردگی چننا ہوگی کہ جو ہے وہ کس کو پریفرنس دے رہے ہیں. لیکن یہ جو ابھی جو پچھلے سال کی جو 16 ماہ کی گورنمنٹ تھی وہ ان کے لیے بھاری نہیں پڑے گی, کیونکہ ہمارے جو عوام ہے ان کا عمومی جو مزاج ہے وہ یہ ہے کہ وہ پچھلی باتیں بھول جاتے ہیں, بہت جلدی بھول جاتے ہیں. میرے خیال سے آپ نے بھی میری بات غور سے نہیں سنی ہے. میں نے آپ کی بات غور سے اگر آپ نے غور سے سنی ہوتی تو پھر یہ سوال نہیں کرتی آپ, اس لیے کہ میں نے یہ کہا کہ 16 مہینے کی حکومت کی ناکامی نواز شریف صاحب کے ساتھ بہت بڑا چیلنج ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں ان کو پرفارم کرنے کا موقع ملا تھا وہاں وہ پرفارم نہیں کر پائے ہیں. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ اب ان کو بہت برق رفتاری سے اس سارے ہوئے ڈیمیج کنٹرول کرنا ہے. یہ ان کی یعنی مقدمات ایک طرف, سیاسی مخالفت سے ڈیل کرنا ایک طرف, لیکن پارٹی کے اندر اور پارٹی کی ناکامی کی وجوہات کو ڈھونڈ کے اس سے آئندہ کے لیے بچنا, یہ سارے چیلنجز ان کو درپیش ہیں. تھوڑا سا ہم نے بات کر لی کہ جو ان کو ریلیف مل گیا, لیکن مقدمات کی طرف ہم نے تھوڑا سا توجہ دینی بہت ضروری ہے. وہ یہ ہے کہ جہاں تک ان تمام مقدمات کا تعلق ہے وہ کیسے کام کیے گئے تھے اس کا تذکرہ بہت ضروری ہے. دیکھیے پاناما سے بات شروع ہوئی تھی, آپ کو معلوم ہے, لیکن ان کو ڈسکوالیفائی کرنے کے لیے اقامہ تخلیق کرنا پڑا. ایک ایسی تنخواہ جو انہوں نے اپنے بیٹے سے نہیں لی ہے, کبھی دنیا میں سنا نہیں ہے یہ کہ اس کے اوپر آپ کی نااہلی ہو جائے, اور وہ بھی عمر بھر کے لیے. اور پاناما کیس میں بھی ڈائریکٹ ان کا نام نہیں تھا. ان کا نام نہیں تھا. اور پاناما میں صرف وہ ایک نام تو نہیں تھا, 482 نام اور بھی تھے. ان سے کسی نے پوچھا وہ کس کے مامے تائے لگتے تھے بھائی؟ جنہوں نے ان سے نہیں پوچھا, کیونکہ اس میں ججز بھی تھے, اس میں جرنیل بھی تھے, اس میں میڈیا کے لوگ بھی تھے, ان میں وکلا بھی تھے. تو اس لیے وہ کیا کہتے ہیں بھیڑوں کے چھتے میں ہاتھ کسی نے ڈالنے کی کوشش نہیں کی, صرف ایک بندے کو اٹھایا اور اسے اپنے سیاسی انتقام کا نشانہ بنا دیا. یعنی سیاستدان جو ہے وہ آسان شکار ہوتے ہیں. کریکٹ. اب ہوا کیا؟ پہلی بات تو یہ کہ جب دیکھا کہ کوئی ثبوت نہیں ہے تو ایک جے آئی ٹی بنا دی گئی. اس جے آئی ٹی میں انپریسیڈنٹڈ طور پر جو پہلے کبھی نہیں ہوا وہ یہ کہ آپ نے جو فوج کی جو پرائم انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ان کے 2 اہلکاروں کو شامل کیا, مگر آپ کی تسلی نہیں ہوئی. آپ کا خیال ہوا کہ یہ شاید کام نہ کرے, پھر آپ نے ایک نگران جج بنا دیا. اس کا بھی کوئی پریسیڈنٹ نہیں ہے ماضی میں. تو اس طریقے سے وہ مقدمات جو قائم ہوئے ان کی حیثیت اور سٹیٹس کے بارے میں خود ججز ہی بیان کر چکے ہیں, جس کا ہم نے کل پارشلی تذکرہ کیا تھا اگر آپ کو یاد ہو, کہ ایک تو یہ کہا گیا کہ نیب جو ہے یہ پولیٹیکل آرم ٹوسٹنگ کا ادارہ بن کے رہ گئی ہے, اور اس کے قائم کردہ مقدمات میں پروسیکیوشن بہت ویک ہے. یہ چاروں سپریم کورٹ کے ججز نے بھی کہا اور چیف جسٹس آف سپریم کورٹ نے بھی کہا. تو آپ کو ایک فیل مل جاتی ہے کہ ان مقدمات کی نوعیت کیا تھی. از دیٹ رائٹ؟ رائٹ. اب آ جائیے جناب, ایک چیئرمین ہوتے تھے جس کا ہم نے کل تذکرہ بھی کیا تھا, وہ ڈوگری کے مداری والا, یاد ہے آپ کو؟ انہوں نے ان کا ایک انٹرویو میں یاد دلانا چاہتا ہوں اپنے ناظرین کو بھی اور آپ کو بھی, جو ہمارے ایک اینکر ہیں, ہمارے ایک فیلو چینل کے بڑے سینئر اینکر ہیں, ان کو انہوں نے انٹرویو دیا تھا اور یہ کہا تھا
اینڈ آئی کوٹ ہم, یعنی میں چیئرمین نیب کو کوٹ کر رہا ہوں کہ اگر میں مرکز میں قائم پی ٹی آئی کی حکومت اور کے پی میں قائم پی ٹی آئی کی حکومت کے کرپٹ لوگوں کے خلاف ایکشن لینے لگوں یا شروع کر دوں تو یہ دونوں حکومتیں 15 منٹ میں گر جائیں گی. یہ دنیا بھر میں سنا گیا, یہ انٹرویو دنیا بھر میں اس کی باز گشت بھی سنی گئی, لیکن کسی نے یہ نہیں پوچھا ان سے کہ یہ ہے وہ شفافیت جس کا آپ نعرہ لگاتے ہیں. آپ نے کئی مرتبہ لوگوں کو بتانے کی کوشش کی کہ جی ہم تو انڈیپینڈنٹ ادارہ ہیں, ہم تو کسی کے کہنے پر چلتے نہیں ہیں, لیکن ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جو پی ٹی آئی کے وزراء تھے وہ پریس کانفرنسز میں بتاتے تھے کہ کل کون پکڑا جائے گا, پرسوں کس کو سزا ہوگی, کس کو کتنی سزا ہوگی. 10 سال کی سزا کا نواز شریف کو اعلان شیخ رشید نے اور فواد چودھری دونوں نے کیا تھا, اور کس کے لیے کمرہ کون سی جیل میں تیار ہو رہا ہے. یہ تھی وہ شفافیت جس کا وہ دعویٰ کرتے تھے. چلیے جناب, یہ بھی ہو گیا. اب آپ آ جائیں جناب ایک پیج منترا, جو ہم نے بہت سنی, ہر سانس میں ہر سوال پر وہ کہتے تھے ہم ایک پیج پہ ہیں. ان سے پوچھو موسم کیسا ہے, وہ کہتے ہیں ہم ایک پیج پہ ہیں. اقتدار میں آنے والا ہر شخص یہی کہتا ہے. کریکٹ. ہم دعا کرتے ہیں کہ یہ ایک پیج منترا اس طرح سے دوبارہ استعمال نہ ہو جس نے اتنی تباہی کی کہ نہ فوج کی ساکھ بچی, نہ سیاستدانوں کی ساکھ بچی, نہ حکومت کی ساکھ بچی, اور نہ آنے والے وقتوں میں جو حکمران بنیں گے ان کی ساکھ کی کوئی گارنٹی دے سکتا ہے. کیسے؟ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ نے اور ان کے فالوورز نے جو 2 بڑے کام کیے ہیں, اللہ نہ کرے کہ کوئی دوبارہ پھر بھی کرے. ملک کی معاشی, اخلاقی, ثقافتی اور کوئی اخلاقی روایت ایسی نہیں ہے جو انہوں نے سلامت رہنے دی ہو. سفارتی بھی اور سفارتی بھی. تھینک یو ویری مچ فار ایڈنگ دس. تو آپ یہ دیکھیں کہ ان 5 بڑے شعبوں میں جس طریقے سے پی ٹی آئی نے پرفارم کیا ہے, جو پی ٹی آئی کی اب روایت بن گئی ہے, اس نے ملک کو کتنی تباہی سے دوچار کیا ہے, یہ میرے اور آپ کے بالکل سامنے ہے. اب رہ جاتا ہے یہ کہ جب 21 اکتوبر کو وہ تشریف لائیں گے تو یہ تو اب طے ہو گیا کہ ان کو گرفتاری نہیں ہوگی. ذرا ریکال کر لیں ہم اپنا وہ رانا ثناء اللہ کا اور خواجہ آصف کا بیان, جس میں انہوں نے کہا تھا کہ جی پہلے یہ کہا تھا کہ جب تک زیرو رسک نہیں ہوگا وہ نہیں آئیں گے, پھر ہمیں بتایا کہ زیرو رسک ہو گیا ہے اور اب وہ آ رہے ہیں. اور جیسا کہ بہت لوگ شک کی نظر سے دیکھتے تھے کہ وہ شاید واپس آئیں گے کہ نہیں آئیں گے, لیکن ایک آپ کا یہ خادم اور خود آپ, ہم یہ کہتے تھے کہ نہیں, وہ اگر اس دفعہ نہ آئے تو ارریلیونٹ ہو جائیں گے. تو وہ بات بھی ثابت ہو رہی ہے کہ 21 اکتوبر کو وہ اب لاہور کی بجائے اسلام آباد آئیں گے. وہاں سے ان کو وہ ریلیف جو ہے پہلے ہی مل گئے ہوئے ہیں, وہاں سے پھر وہ ہیلی کاپٹر کے ذریعے میں نے سنا ہے کہ ان کی واپسی ہوگی لاہور میں, اور وہ اس سے بڑے. اچھا بخاری صاحب, یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ اور اب تو اس کی بازگشت زیادہ ہو گئی ہے اس بات کی کہ جو نواز شریف کے ساتھ سیٹلمنٹ ہے, یا آپ انڈرسٹینڈنگ کہہ لیں یا کہہ لیں کہ ان کے ساتھ ایک ٹائم پر زیادتی ہوئی, ایک طرح سے آپ کو یاد ہوگا کہ وہ ایک اے پولیٹیکل ہونے کی طرف جو اشارہ کرتی ہوئی ایک پریس کانفرنس ہوئی تھی. کیا یہ گرین سگنل نواز شریف کی واپسی کا یا اپنی ایک غلطی کو ماننے کا اس وقت یہ پہلا سٹیپ تھا؟ دیکھیے, گزارش یہ ہے کہ اگر کوئی مجھے یہ باور کرانا چاہے کہ جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ یا اسٹیبلشمنٹ, جو مرضی نام دے لیں آپ اس کو, ملٹری اسٹیبلشمنٹ اب اس لیے کہتے ہیں کہ ایکسپوز کر دیا پی ٹی آئی نے ان کو کہ وہ ان کے بغیر تو نہ گزارا ہے نہ کوئی چل سکتا ہے, ان کے ساتھ بنا کے رکھے بغیر تو اس ملک میں حکومت کرنا ناممکن ہے. لیکن ان کے حکم کو ماننا, ہر حکم کو ماننا, ان کی اس حد تک تابع داری کرنا کہ آپ 4 سال کے بعد کہیں میں تو ڈمی تھا, میرے تو فیصلے تو سارے جنرل باجوہ اور جنرل فیض عید کرتے تھے, سنا ہے نا آپ نے یہ, اس حد تک کی تابع داری جو ہے وہ کسی صورت قبول نہیں کرنی چاہیے. اگر آپ کو لگے کہ آپ کو بھی وہی کچھ کہا جا رہا ہے تو خدا کے واسطے میرا مشورہ ہے نواز شریف صاحب کو کہ پیچھے ہٹ جائیں اور کہیں بازی کی ایگزامپل سے اگر دیکھیں تو نواز شریف صاحب نے ایسے معاملات میں ریئیکٹ کیا, جس کی وجہ سے ان کو نکالا بھی گیا. 3 حکومتیں انہوں نے اپنی اسی لیے کھوئی ہیں, اور میرے خیال سے اگر ان کے پاس کوئی پولیٹیکل کریڈیبلٹی ہے تو وہ یہی ہے کہ وہ بہت ساری مثالیں اس کی دی جا سکتی ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ امریکہ نے $5 ارب آفر کیے تھے کہ اگر آپ ہندوستان کے دھماکوں کے جواب میں دھماکے نہ کریں. یہ وہ فیکٹ نہیں ہے جو یہاں صرف نعرہ مارا گیا ہے, یہ وہ فیکٹ ہے جو امریکن ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ کنفرم کرتی ہے کہ ہاں یہ آفر کی گئی تھی. اور دوسرا یہ سی پیک, دنیا بھر میں سی پیک کی مخالفت تھی, دنیا بھر میں نیوکلیر پروگرام کی مخالفت تھی. یہ دونوں کر کے انہوں نے ثابت کیا کہ وہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے سامنے بھی نہیں جھکیں گے اور
इंटरनल जो एस्टेब्लिशमेंट होती है उसके सामने भी झुकेंगे. कारगिल इज़ अनदर एग्जांपल, उसकी तफसील का इस वक्त जिक्र ठीक, तो नहीं है. बुखारी साहब, लेकिन जो मैंने अपने इंट्रो में भी कहा कि एक पार्टी एक वक्त में जो है वो मुश्किल में होती है, एक फेवरेट होती है, दूसरे वक्त में वही पार्टी जो है वो अनफेवरेट होती है और जो है वो उसके बाद वो मुश्किल में होती है. तो ये कैसे डिसाइड होगा कि जब पिछली दफ़ा जब अदालतों का जो रवैया था, जो नैब का रवैया था, वो ये था कि उस वक्त जिस तरह से केसेस बनाए जा रहे थे झूठे थे या गलत थे, अपार्ट फ्रॉम दैट कैसे ये डिसाइड होगा, कैसे अवाम ये डिसाइड कर पाएगी कि कौन सही था और कौन गलत था? देखिए, माजी के ऊपर अगर आप खंगालने बैठेंगे तो हम किसी नतीजे पर नहीं पहुंच पाएंगे. हम कर्ज कर सकते हैं सियासतदानों की गलतियों को, हम कर्ज कर सकते हैं एस्टेब्लिशमेंट की बेजा मुदाखलत को, लेकिन हम कोई नतीजा अखज़ नहीं कर सकते. लेकिन इसलिए माजी में गलतियां जो की गई हैं उनको तस्लीम कर लेने से ही हम आगे दुरुस्त. देखिए, अब ये तस्लीम करें सियासतदान या ना करें, लेकिन कौम को डाटी समझ आ गई है कि ये बोंगियाँ इन्होंने और गलतियाँ बोंगियाँ मारी और गलतियाँ की हुई हैं. तो अब ये जो जिस दौर में हम जिंदा है ना, कुछ भी छुपा नहीं रह सकता. क्या आपने वीडियो लीक्स, ऑडियो लीक्स, ये सिलसिले देखे नहीं हैं? अब नया सिलसिला जो निकला है, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और इंटरव्यूज़, ये सब कुछ तो नए हैं ना, ये पहले नहीं. तो नए जो तकाज़े हैं उसके ऊपर पूरा उतरने के लिए मतलब है कि सियासतदानों को ज़्यादा कोशिश करनी पड़ेगी. उनके लिए ये एक बड़े चैलेंज की सूरत में मौजूद है कि अगर आप वही गलतियां दोहराएंगे जो आपने माजी में की थी, तो आप न यहाँ के हैं न वहाँ के हैं. बकौल शायर, न खुदा ही मिला न वसाले सनम, हम इधर के रहे ना इधर के रहे ना उधर के रहे. ठीक, बुखारी साहब, ब्रेक के लिए मुझे कहा जा रहा है, ब्रेक से वापस आएंगे नाज़रीन और हम बात करेंगे कि जो पीटीआई के फॉलोअर्स हैं, जिस तरह अभी बुखारी साहब ने भी कहा कि एक पेज की जो बात फिर से की जा रही है, खुदा ना करे कि जो है ये पेज उसी तरह का हो जो 2018 से ऑनवर्ड जो है वो हमने भुगता. तो क्या जो पीटीआई के फॉलोअर्स हैं वो इस चीज़ को एस्टैब्लिश करने में कामयाब हो जाएंगे कि कोई अंडरस्टैंडिंग हुई है या कोई डील हुई है? और साथ ही जो पीटीआई के साथ मुज़ाकरात की बात हो रही है वो आपने भी कहा कि एक पेज मंत्रा है और दूसरा जो है वो पीटीआई के आप माइंडसेट की बात कर लें या जो नवाज शरीफ के मुखालिफिन हैं उनकी बात कर लें, तो वो जो एक एस्टैब्लिश करने में कामयाब होते दिखाई दे रहे हैं कि जो है वो कोई डील हो गई है या कोई अंडरस्टैंडिंग हो गई है, तो ये मामला जो है क्या वो एस्टैब्लिश करने में कामयाब हो जाएंगे और क्या ये नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो सकेगा? देखिए, ये प्रोपेगेंडा ज़्यादातर जो पीटीआई के बाकी मानदा लोग हैं और जो उनके सोशल मीडिया हैंडलर्स हैं, जो उनके यूट्यूबर्स हैं, वो कर रहे हैं. उनको दुश्मनाम तराजी के अलावा, उनको ज़ातियात पर उतरने के अलावा, उनका मुख्तलिफ सियासी लीडरों के अंदर कीड़े निकालने के अलावा और कोई काम नहीं है. इसके ऊपर ज़्यादा गुफ्तगू हम ना करें तो ज़्यादा बेहतर है. जल्दी मैं 2-3 बातें करना चाहता हूँ. ये कि एक तो ऐसा शख्स जो रियासत मदीना कायम करने का दावा लेकर आया हो और उसका ख्याल हो कि वो कभी ज़िंदगी में ना एनआरओ किसी को देगा ना एनआरओ लेगा, वो आज मुशावरत के नाम पर सियासी जमातों से मुलाकात की भीख मांगता दिखाई देता है. ये हालात की कसम पुरसी कह लीजिए या सितमज़रीफ़ी कह लीजिए इसकी. दूसरा शख्स जो मरूसी सियासत को गालियाँ देता था खुल के बबांगे दोहल, उसने पहले पार्टी अपनी बेगम बिशरा बीबी के सपुर्द की और अब हम सुन रहे हैं उन्हीं की पार्टी के लोगों के मुंह से कि अब अलीमा खान को ये जिम्मेदारी सौंपी जा रही है. तो मरूसियत का ये नारा जो है ये भी अपनी मौत मर गया. दूसरी तरफ जो उनकी रहनुमा उनसे मुलाकात करते हैं जेल में, उनके घर वाले बहनें उनकी मुलाकात करते हैं, उनको वो ज़ोर देते हैं कि जाके आप पहले सदर को धमकाएं कि आप अपना मुस्तकबिल याद करें क्या बनेगा, और फिर उनसे कहें कि वो सियासी डायलॉग के लिए रास्ता निकाले, जिसका हमने पहले भी जिक्र किया कि जो शफकत महमूद साहब की मुलाकात उनसे हुई थी. हैविंग सेड दिस, एक बात और जो है, सोलंकी साहब ने इसकी तरदीद कर दी है कि हाँ, मैंने वो कहा ना कि उसका तो भुरकस निकल गया, लेकिन अब वो जो सदर साहब हैं वो भी मेरा ख्याल है 10 बार सोचेंगे, क्योंकि वो भी कई बार एम्बेरस हो चुके हैं जनाब पार्टी के चीफ की बात सुनने के बाद. उनको भी जो पीटीआई के लोग हैं जो वक्त लेकर गए थे, उनको भी ये यकीन नहीं है कि वो इस पर इत्तेफाक करेंगे इस मामले में. देखें ना, खान साहब जो हैं जो हर दूसरे सियासतदान को करप्ट करार देकर जेलें भरने के नारे लगाते थे, खुद चंद हफ्तों में यहाँ तक आ गई हैं. उनके मुश्किलात का शिकार है, अल्लाह ताला उनकी मुश्किलात कम करे, हम दुआ करते हैं. लेकिन उनके इस ख्वाहिश को कि मुज़ाकरात कराए जाए, मुफाहमत कराई जाए, उसको सदर साहब ने तो ना की ही है. उनको निगरान हुकूमत की तरफ से भी लाल झंडी दिखा दी गई है. उन्होंने कहा है कि ना ये हमारा काम है, ना हमारे पास ये मैंडेट है कि हम आपके लिए इस तरह का मामला जो है वो ऑर्गेनाइज निकलें. दूसरी बात यह है कि काश खान साहब ने
शहबाज शरीफ की मिसाक मईशत की बात और आसिफ जरदारी का मिल के काम करने की बात सुन ली होती तो आज शायद उन्हें ये दिन देखना ना मिलता। अच्छा बुखारी साहब, ये हमने देखा कि नवाज शरीफ के जो एस्टैब्लिशमेंट के साथ जो खींचातानी है वो किसी से ढकी छुपी नहीं है, लेकिन जिस तरह से करके जो खान साहब हैं उन्होंने बिल्कुल हेड ऑन कोलिजन रखा और उसके बाद फिर सेम पेज की एग्जांपल भी हमने देखी जो भी शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट जिसके नतीजे में वजूद में आई और जो 16 पार्टियाँ थीं उनकी गवर्नमेंट रही PDM की, यानी कि तो उसकी जो परफॉर्मेंस थी, यानी इन दोनों में जो हेड ऑन कोलिजन में भी और उसके बाद जो है वो सेम पेज ने भी प्रूव किया कि कारकर्दगी जो है वो इन दोनों गवर्नमेंट्स में नहीं आई। तो क्या कोई एक नया बैलेंस खोजना होगा और क्या हम इस वक्त इसके लिए तैयार हैं? पहली बात तो ये है कि जहाँ तक नवाज शरीफ की एस्टेब्लिशमेंट के साथ लड़ाइयों का तस्करा हम सुनते हैं उसमें हदूद ज़रूर तय थी कि किससे आगे नहीं जाना। मुजरावाला के जलसे में बयान दे देना किसी जनरल का नाम लेके एक बात है और 9 मई को निकल के दिफाई तंजीमात पर हमले करना और कोर कमांडर और GHQ को रैंसैक करना जो है यहाँ तक वो कभी नहीं गए थे, ये तो आप मानेगी ना। लिहाजा खान साहब अपनी दुश्मनी को उन हदूद में ले गए हैं कि अब वो पावर दैट बी जिसको हम कहते हैं कोर्ट्स में, वो उनसे बात करने तक कोई तैयार नहीं है, बल्कि जो 9 मई को उन्होंने किया है वो डिटर्मिन्ड हैं कि उसके ज़िम्मेदारों को सज़ाएँ होंगी और वो सज़ाएँ किसको होगी। मेरा नहीं ख्याल कि इट्स $100 मिलियन क्वेश्चन। एवरीबडी नोज़ हु आर रिस्पॉन्सिबल, एवरीबडी नोज़ हु वाज बिहाइंड दैट। उनकी अपनी पार्टी के लीडर कह रहे हैं कहीं बाहर से आपको गवाही की ज़रूरत नहीं है। तो क्या कोई नया बैलेंस? देखिए ये एक बात तो ये तय हो गई कि एस्टेब्लिशमेंट अब खान साहब को मुंह लगाने नहीं लगी। खान साहब एस्टेब्लिशमेंट एक दफ़ा एक ऐसे शख्स का तजर्बा ज़रूर करेगी जो एक्सपीरियंसड है, जो 3 दफ़ा इलेक्ट होकर प्राइम मिनिस्टर बना, अमूर सल्तनत का तजर्बा रखता है। तो आई थिंक दिस, अगर आप कंपैरेटिव टर्म्स में देखें तो दिस नवाज शरीफ ऑप्शन इज़ गोइंग टू प्रूव बेटर एंड पॉजिटिव। ठीक हो गया बुखारी साहब, यूक्रेन वॉर और उसके बाद अब जो इजराइल फ़लस्तीन वॉर जो चल रही है इसने पूरी दुनिया की एक डायमेंशन जो है वो क्लियर कर दी है कि कौन किस साइड पर खड़ा है। लेकिन जो अमेरिका है वो जिस तरह से इजराइल का इस वक्त साथ देता हुआ दिखाई दे रहा है उससे ये खदशा पैदा हो गया है कि कहीं अमेरिका जो है वो अपने किसी मफाद की जंग तो नहीं लड़ रहा, कि कहीं इसके पीछे अमेरिका के कोई मफादात तो नहीं है, और क्या ये किसी वर्ल्ड वॉर की तरफ तो हमें नहीं धकेला जा रहा? अमेरिका क्या कर रहा है और क्यों कर रहा है, कैसे कर रहा है, इसके ऊपर तो बात बाद में करेंगे, लेकिन मैं अपनों का पहले मातम कर लें अगर, मेरे ख्याल से वो ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि अमेरिका हो, वेस्ट हो, ये इजराइल के साथ तो हमेशा से खड़े हैं, कोई पहली बात नहीं है। ये खड़े ना होते तो 1948 में ना ये फितना नाजल होता वहाँ और ना ये नासूर की तरह फैल के पूरे फ़लस्तीन को अपनी गिरफ्त में ले लेता। अपनों का मातम करना इसलिए ज़रूरी है कि अभी तक सवाए लिप सर्विस के किसी ने कुछ नहीं किया है, सवाए एक आधे मुल्क को आप छोड़ दीजिए, वो चाहे उसी खित्ते के लोग मुल्क हैं, नाम लेना मेरे ख्याल से इस वक्त शायद मुनासिब नहीं होगा, लेकिन चंद एक्सेप्शन को छोड़ के बाकी सारे के सारे जो हैं वो खामोशी से इस तमाशे को, इस कत्ले आम को, इस खूंरेज़ी को देख रहे हैं। मैं 2 सवाल छोड़ना चाहता हूँ आज इस प्रोग्राम की वसातत से कि वो 9 के करीब ममालिक जिन्होंने इजराइल को तस्लीम किया हुआ है उनको तो और ज़्यादा शर्म आनी चाहिए। उनको तो चाहिए कि अपने सफ़ीरों को इजराइल से वापस बुला लें। ये तो कर सकते हैं कि इसके ऊपर भी पैसे खर्च आते हैं। मैं आपको बेहिसी की मिसालें दे रहा हूँ, गौर से सुन लीजिए, ऊंची आवाज़ से कह रहा हूँ ताकि हमारे नाज़रीन भी सुन लें और जो मुतलका हल्के वहाँ तक भी मेरी आवाज़ पहुँचे कि जो कुछ आप कर सकते हैं, जो आपकी गिरफ्त में है, जो आपके इख्तियार में है, और वो कुछ तो कर लें। अभी तो आपसे मुतालबा हम ये नहीं कर रहे जो आपके इख्तियार में नहीं है, हम आपको ये थोड़ी कह रहे हैं कि जाके वहाँ जंग लड़ना शुरू कर दें, लेकिन खुदा के वास्ते जो आप कर सकते हैं वो तो ज़रूर कीजिए। इसी तरीके से OIC, इसी तरीके से अरब लीग, हम यूनाइटेड नेशन का मातम करते रहते हैं, हर वक्त वो अमेरिका की मर्ज़ी के मुताबिक चलता है, तो इन 2 बड़े अदारों का क्या कहें। हम तो अक्सर कहते रहे, मैं ज़िम्मेदारी से इसकी ज़िम्मेदारी कबूल करता हूँ कि ये OIC इम्पोर्टेंट का यानी ऑर्गेनाइजेशन है, इसमें गट्स नहीं है। किसी एक मुस्लिम ममालिक के इशू पर मुझे बता दीजिए कोई कैटेगोरिक स्टैंड लिया हो। 2-3 कॉजेज़ हमारे सामने हैं, 4, इराक खामोश, अफ़गानिस्तान खामोश, कश्मीर खामोश, ये आपके सामने है ना, ईरान के साथ जो कुछ हुआ गल्फ़ वार में उसके ऊपर खामोशी। तो कहने का मतलब ये है कि जब हमारे अपने जो हैं, जिनके पास इख्तियार भी है, जिनके पास फाइनेंशियल मसल्स भी हैं, जिनके पास असला भी है, वो अगर खामोशी इख्तियार करेंगे तो किसी दूसरे का
کیا گلا کریں اور کیا نہ کریں. لیکن کیا اکنامک میں آ رہا ہوں جو ہمارے جو حالات ہیں کسی بھی ملک کے، کسی بھی مسلم ملک کے، جس کی طرف آپ نے اشارہ بھی کیا کہ جو مسلز بھی رکھتے ہیں، جو طاقت بھی رکھتے ہیں، یعنی کہ تو کیا ہم اس قابل ہیں کہ ایک سپر پاور کا مقابلہ کر سکیں؟ میں آپ سے ایک عرض کروں، یا تو ہم اسلام کے نام لیوا ہونے کا دعویٰ چھوڑ دیں. آپ مجھے بتائیے جنگ احد میں کتنے لوگ تھے، کتنا اسلحہ تھا؟ آپ جتنے مرضی غزوے لے لیجیے جو حضور اکرم کی زندگی میں ہوئے، نہ لوگوں کی تعداد پر گئے نہ اسلحے کی نوعیت پر گئے. یہ جذبہ تھا مسلمانوں کا جو لڑتا تھا. اور اب تو پیسے بھی ہیں، اسلحہ بھی ہے، تعداد بھی ہے. آپ یہ دیکھیے کہ اگر آپ مسلم بلاک کو دیکھیں، اگر آپ آبادی کے اعتبار سے، تو ہم پوری دنیا کا 1.5 تہائی ہیں. اور کیا چاہیے آپ کو؟ مین پاور آپ کے پاس اتنی. اینی وے، میں کیا کہہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ چاہے وہ ہمارے عرب ممالک ہیں، چاہے وہ گلف سٹیٹس ہیں، چاہے اسلامی دنیا ہے، ان سب کو چاہیے کہ اس وقت اگر فلسطین کے ساتھ وہ کھڑے نہ ہوئے تو کوشش یہ ہے امریکہ کے صدر کی بھی اور اس کے وزیر خارجہ کی بھی، جو شرمناک طریقے سے اپنے آپ کو یہودی پہلے مانتے ہیں اور خود وہاں جا کے اپنے آپ کو یہودی ثابت کر کے صہیونیت کا ساتھ دیتے ہیں اور ڈٹائی سے دیتے ہیں. مجھے یہ بتائیے کیا ضرورت تھی یہ کہنے کی کہ میں پہلے جیو ہوں، میں یہاں اس لیے آیا ہوں کہ میں پہلے یہودی ہوں اور پھر میں امریکی وزیر خارجہ ہوں. جب اس طرح کی وضاحتیں آپ دیتے ہیں تو آپ کی نیت، آپ کے کردار سب کا پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں. آپ یہ دیکھیے سب سے بڑا جرأت مندانہ اقدام وہ تھا کہ جب 4 ممالک نے اس میں فلسطین کی جو اتھارٹی ہے، اس کے جو محمود عباس صاحب ہیں، جو جارڈن کے کنگ ہیں، جو قاہرہ ہے، مصر ہے اور لیبنان، ان کا جناب تھینک یو ویری مچ، یہاں بتائیے گا ہمیں آپ سے بات نہیں کرنی. اور یہ کچھ کرنے میں تو کچھ پیسے نہیں لگتے ہیں نا. کس شرمناک طریقے سے امریکن پریزیڈنٹ واپس گیا ہے، اس کے بارے میں کہیں ہمیں اور جانے کی ضرورت نہیں. ایک بات اور جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا وہ یہ تھی اسلحہ. جی ٹھیک ہے، اسرائیل بہت بڑی منڈی ہے آپ کی، اسلحے کی خریدار ہے بہت بڑا، پر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ انسانیت کا خون بہانے لگیں، آپ مظلوم کا ساتھ دینے کے بجائے ظالم کے ٹھیکیدار بن جائیں. ٹھیک ہو گیا، بہت شکریہ بخاری صاحب. ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت. پاکستان کی ہمیشہ پائندگی کی دعا کے ساتھ اللہ حافظ.